बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, आज भी हम मुख्तलिफ़ टॉपिक्स जो आप हमारे वीडियोज़ लेक्चर्स देखते हैं उसमें सेल प्रमोशन के एक अहम टॉपिक बैंक की तारीफ़ और अक़साम पर हम बात करेंगे कि इससे क्या मुराद है, बैंकों के फ़राइज़ क्या है, तिजारती बैंक के फ़राइज़ से क्या मुराद ली जाती है। साथ साथ में इस हवाले से मुकम्मल जो इसके तरीक़ेकार है वो भी आपको बताएंगे। सबसे पहले हम दोस्तों और अज़ीज़ तलबा आपको ये बताते चले कि बैंक की तारीफ़ क्या है। यूँ तो बैंक की बहुत सी तारीफ़ें पेश की गई है, मगर जिसे सबसे बेहतर तारीफ़ समझा गया है वो कुछ यूँ है कि बैंक से मुराद ऐसा इदारा है जो आम लोगों से उनकी फ़ालतू रकम अपने पास बतौर अमानत रखता है और यही रकम ज़रूरतमंद ताजरों और सौदागरों को कर्ज़ देकर सूद कमाता है। इसका दायरा कार क्या है? इसी तारीफ़ के नुक्ते नज़र से बैंकों के फ़राइज़ की हुदूद का तयन हो जाता है। यानी एक तरफ बैंक लोगों से उनकी फ़ालतू रकूमात लेकर अपने पास जमा रखता है और दूसरी तरफ उन रकूमात को कारोबार में लगाता है। इस तरह अमानतदारों को कम सूद अदा करके और कारोबारी तबके से ज़्यादा उसूल करके अपने लिए मुनाफा का इंतज़ाम करता है। बैंक उन दो हुदूद के दरमियान कई दूसरे फ़राइज़ भी संभाल लेता है जिनकी नौइयत और तादाद मुकर्रर नहीं। बैंक अपने मुनाफे को बढ़ाने के लिए दो इंतहाइयों के दरमियान किसी भी फरीज़े से अपने ज़िम्मे ले सकता है। बैंकों की अक़साम की अगर हम बात करें तो अहद हाज़िर में कई तरह के बैंक काम कर रहे हैं। उनकी कुछ अक़साम ये है कि तिजारती बैंक, ये बैंक आवाम से उनकी फाजिल रकूमात वसूल करके ज़रूरतमंद ताजरों को कर्ज़ मुहैया करते हैं। इसके अलावा बैंक हर वो ज़िम्मेदारी कबूल करने पर तैयार रहता है जिसके सिले में उसे मुआवज़े या कमीशन मौसूल हो, मसलन हुंडियों पर कटौती काटना। मरकज़ी बैंक, ये बैंक पूरे मुल्क का वाहिद बैंक होता है जो निज़ाम बैंकारी चलाने का ज़िम्मेदार होता है। इसके पेश नज़र अवाम की खिदमत मकसूद होता है, न कि महज मुनाफा कमाना। पाकिस्तान के मरकज़ी बैंक का नाम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है। बचत के बैंक, ये बैंक आम तिजारती बैंकों की तरह काम नहीं करते। ये बैंक लोगों से उनकी महज बचतें वसूल करते हैं, मगर उनकी बजाते खुद कारोबार में नहीं लगाते बल्कि हुकूमत के हवाले कर देते हैं। पाकिस्तान में दो ऐसे इदारे हैं जिन्हें बचत के बैंक कहा जाता है, ये निडाखाने के सेविंग बैंक और नेशनल सेंटर्स। मुबादलाती बैंक, इन बैंकों की ज़िम्मेदारी ज़रा मुबादला का काम करना है। ये बैंक गैर मुल्की करेंसियाँ ख़रीदते और फ़रोख्त करते हैं। गैर मुल्की करेंसी कदर से कम नर्ख पर ख़रीद कर ज़्यादा नर्ख पर बेचने से इन बैंकों का मुनाफा पैदा होता है। ज़राती बैंक, ये बैंक ज़राअत की तरक्की के लिए महसूस है, यानी ज़री सरगर्मियाँ मसलन ट्रैक्टर की ख़रीदारी, ट्यूबवेल की तनसीब, खाद और बीज की ख़रीदारी वगैरह के लिए ये बैंक कलील मुद्दत और तवील मुद्दत कर्ज़े जारी करता है। पाकिस्तान में इस बैंक का नाम ज़री तरक्याती बैंक ऑफ पाकिस्तान है जिसका सदर मुकाम इस्लामाबाद में है। सनती बैंक, ये बैंक सनती तरक्की के लिए वक़फ़ है। ये बैंक अमूमन तवील अरसे के कर्ज़े देता है क्योंकि सनतें कायम करने और इन्हें मुनाफा परवर बनाने में काफ़ी मुद्दत लगती है। ये बैंक अमूमन मुकामी और गैर मुल्की करेंसियों दोनों सूरतों में कर्ज फराहम करता है। पाकिस्तान में इस बैंक का नाम सनती तरक्की बैंक ऑफ पाकिस्तान है। रहनी बैंक, इस बैंक से लोग अपनी कीमती अशिया गिरवी रख कर कर्जा लेते हैं। कीमती अशिया में सोना, चांदी, दुकान, मकान, कारखाना, फैक्ट्री, कार, कोठी, प्लाट, जेवरात वगैरह शामिल है। ये बैंक अपने दिए हुए कर्जों की वापसी तक रहनी शुदा मनकूला और गैर मनकूला जायदाद से मुनाफा हासिल करने का हक रखते हैं। पाकिस्तान में ये बैंक अलहदा तौर पर काम नहीं करते बल्कि तिजारती बैंकों ने ही इनका फ़र्ज संभाल लिया है। इमदादी बाहमी के बैंक, अपनी मदद आपके जज्बे के ज़ेर असर इमदाद बाहमी के बैंक मौजूद वजूद में आते ही जनूबी एशिया में इनकी उम्र 100 साल है। ये बैंक सिर्फ अपने अरकान को ही कर्ज देने के पाबंद है। पाकिस्तान में ये बैंक गाँव की सतह पर, ज़िले की सतह पर, सूबाई सतह पर और विफाकी सतह पर काम कर रहे हैं। अजीज़ तलबा और दोस्तों, बैंकों के फ़राइज़ की अगर बात की जाए तो जिस तरह हमने बैंक की तारीफ़ पेश की, बैंकों के अक़साम का जायज़ा लिया, अब हम बैंकों के फ़राइज़ पर बहस करते हैं। इस हिस्से में हम तिजारती बैंक और इसके बाद मरकज़ी बैंक का भी फ़राइज़ पर बहस करेंगे। सबसे पहले तिजारती बैंक के फ़राइज़ की बात करते हैं। तिजारती बैंक जैसा कि नाम से ज़ाहिर है ऐसा बैंक है जो तिजारती मकासद के लिए
قرض فراہم کرتا ہے۔ زراعتی ترقی یا صنعتوں کی قیام کے لیے قرضے دینا ان بینکوں کا کام نہیں ہوتا۔ پاکستان میں اس وقت تجارتی بینک کئی ناموں سے کام کر رہے ہیں، جس میں حبیب بینک، یونائٹڈ بینک، مسلم کمرشل بینک، نیشنل بینک، الائیڈ بینک، میزان بینک، الفلاح بینک، الخبیب بینک، اس طرح دوسرے بینک بھی عوام سے ان کی بچائی ہوئی فالتو رقم وصول کرتے ہیں اور دوسری طرف ضرورت مند تاجروں اور صارفین کو قرض فراہم کرتے ہیں۔ تجارتی بینک کے فرائض کچھ اس طرح سے ہے: امانتیں جمع کرنا۔ تجارتی بینک عوام کی بچائی ہوئی رقومات کی حفاظت کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں۔ گھروں میں رقومات پڑی رہے تو ان کے خرچ ہو جانے یا چوری ہو جانے کا خدشہ رہتا ہے۔ بینک ان امانتوں کی حفاظت کی ذمہ داری بھی لیتے ہیں اور ان پر فاضل رقم بھی ادا کرتے ہیں جو منافع کہلاتی ہے۔ ان امانتوں کی کئی قسمیں ہیں جن کی تفصیل ہم پھر کریں گے۔ قرضوں کی فراہمی۔ تجارتی بینکوں کا دوسرا اہم کام ضرورت مند کاروباری لوگوں اور سرمایہ کاروں کو قرض فراہم کرنا ہے۔ ان قرضوں پر بلند شرح سے سود وصول کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں یہ شرح اب تقریباً 14-15% ہے، جبکہ اس میں امانت داروں کو تجارتی بینک سے 7.5% شرح سود ادا کرتے ہیں۔ اس طرح یہ شرح سود جو ہے حکومت وقتاً فوقتاً تبدیل کرتی رہتی ہے، اس کی شرح یعنی جو فیصد کے حساب سے شرح سالانہ بنتی ہے تو وہ حکومت وقت تبدیل کرتی رہتی ہے۔ اس طرح جو رقم بچی رہتی ہے وہ بینکوں کا منافع کہلاتی ہے۔ ہنڈیوں پر کٹوتی کاٹنا۔ تجارتی بینک تاجروں کی ہنڈیوں پر ٹپا لگا کر بھی منافع کماتا ہے۔ ہوتا اس طرح ہے کہ اگر وہ تاجر اشیاء کے لین دین کے وقت نقد رقم کی ادائیگی کی بجائے مستقبل قریب میں ادائیگی کا وعدہ کرے تو جو معاہدہ لکھا جاتا ہے اسے ہونڈی کہتے ہیں۔ یہ ہونڈی عموماً 3 شرح کٹوتی پر تجارتی بینک سے بنوائی جا سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بینک ہونڈی پیش کرنے والے کو 100 روپے کی بدلے 97 روپے رقم ادا کر کے ہونڈی خرید لیتا ہے، جسے کچھ مدت اپنے تحویل میں رکھ کر مقروض تاجر کو دے دیتا ہے جو اسے وصول کر کے 100 روپے بینک کو ادا کر دیتا ہے۔ یہ 3% بینک کے لیے منافع کہلاتا ہے۔ اس طرح سرمایہ کاری کرنا۔ تجارتی بینک ضرورت مند تاجروں کو قرضے دے کر سود کمانے کے علاوہ بعض دفعہ خود بھی سرمایہ کاری کر کے منافع کماتے ہیں۔ تجارتی بینک عوام کی طرف سے جمع شدہ رقومات کو کسی نئے کارخانے کی تشکیل پر یا پرانے کارخانے کی تجدید اور پلاؤ کے لیے سرمایہ لگاتا ہے۔ اس کام کے لیے بینک ہر قسم کا سٹاف بھرتی کرتا ہے اور خود تمام امور کی نگرانی کرتا ہے۔ مثال کے طور پر حبیب بینک نے حبیب شوگر مل قائم کی ہوئی ہے۔ اس مل کا منافع خود حبیب بینک کی تحویل میں چلا جاتا ہے۔ انتقال زر۔ ایک شہر دوسرے شہر میں رقومات کی منتقلی کے لیے بینک آسان ترین ذریعہ ہے۔ بڑی رقومات کو دوسری جگہوں میں منتقل کرنے کے لیے ڈرافٹ جاری کرتا ہے۔ آسان اعلی مبادلہ۔ قومی کرنسی کسی بھی ملک میں سرکاری طور پر اعلی مبادلہ کا کام کرتی ہے۔ نوٹوں کے ذریعے اشیاء کا لین دین ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے، مگر یہاں مشکل یہ ہے کہ بڑی بڑی ادائیگی نوٹوں میں کرنی بھی آسان نہیں۔ تجارتی بینکوں نے یہ مشکل آسان کر دی ہے۔ بینک چیکوں کے ذریعے بڑی بڑی رقوم کی ادائیگی بآسانی کرتے ہیں۔ ایجنسی کی خدمات۔ تجارتی بینک اپنے امانت داروں اور دوسرے لوگوں کے لیے ایجنسی کی خدمات مہیا کرتے ہیں، مثلا بجلی، گیس، پانی، ٹیلی فون کے بلوں کی ادائیگی وغیرہ۔ ان کے لیے ٹیکسوں کی ادائیگی، حصص کی خرید و فروخت، منافع جات کی وصولی کا کام بھی یہ ایجنسی کی خدمات کہلاتی ہے، جنہیں بینک بخوشی انجام دیتے ہیں۔ اشیاء تجارت کو ذخیرہ کرنے کے لیے گوداموں کی سہولت بھی تجارتی بینک اپنے امانت داروں کو فراہم کرتے ہیں۔ بیرونی تجارت کی سرپرستی۔ تجارتی بینک درآمد و برآمد کا کاروبار کرنے والے تاجروں کو بیرونی کونسلوں اور ہونڈیوں کی خرید و فروخت کی سہولت فراہم کرتے ہیں۔ یہ بینک درآمد کنندگان سے رقوم کی وصولی اور برآمد کنندگان کو ان کی ادائیگی کا اہتمام کرتے ہیں۔ یہ لین دین ہونڈیوں اور لیٹر آف کریڈٹ کے ذریعے انجام دیا جاتا ہے۔ قیمتی اشیاء کی حفاظت۔ گاہکوں کی قیمتی اشیاء کے تحفظ کے لیے بینک اپنی خدمات پیش کرتا ہے۔ جائیداد، کاغذات، وصیت نامے، زیورات، ہیرے جواہرات، کنڈیاں، کفایتیں، انعامی بانڈز، نقد رقوم وغیرہ عموماً گھروں میں غیر محفوظ سمجھا جاتا ہے۔ اس کی تلافی کے لیے بینک لاکرز گاہکوں کو مہیا کرتے ہیں۔ دوستو اور عزیز طلباء، آج کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں اس حوالے سے مزید بھی بات کریں گے، لیکن جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کے متعلق اپنی کمنٹس بھی کریں اور ویڈیو کو پسند لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ جو بات سمجھ میں نہ آئے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھ کر آپ کو سمجھ میں وہ بات آ جائے گی۔